किसी भी मुल्क की तरक्की का राज क्या है, किसी मुल्क की कामयाबी का राज क्या है। यकीनन अगर मुल्क को तरक्की मिलती है तो मुल्क में रहने वाले तमाम लोग उनको भी तरक्की मिलती है। आज के इस दौर में तरक्की का माना बदल चुका है। पहले जमाने में तरक्की और तनज़्ज़ुली के अंदाज दूसरे हुआ करते थे। अब तरक्की का मतलब आप माशी तौर पर, आप फौजी एतबार से बहुत मजबूत हो और आपके मुल्क में रहने वाले अवाम खुशहाल हों। ये तरक्की का 3 बेसिक कुलिया है। आज दुनिया में लोग अमेरिका जाना चाहते हैं, उनको मौका मिलता है, सबसे पहले लाइन लगाने वालों में वही नजर आएंगे। इसीलिए कि अमेरिका माशी तौर पर बहुत तरक्की कर चुका है। अमेरिका को आजाद हुए हुए 249 ईयर्स, यानी अभी चंद माह के बाद 250 साल हो जाएंगे। लेकिन उसके बावजूद अमेरिका की तरक्की रफ्ता रफ्ता उरूज पर, रफ्ता रफ्ता उसका एरो जो है वो अप की तरफ रवा दवा है। वजह क्या है? वजह कानून की हुक्मरानी, कानून पर अमल। जो मुल्क अपने अवाम और अपने रियासत पे कानून नाफिज करे और कानून का एहतराम करते हुए कानून पर अमल करे और करवाए, वो उस मुल्क को तरक्की से कोई नहीं रोक सकता। और कानून पर अमल उसी वक्त अवाम, उसी वक्त खवास, छोटे बड़े, अच्छे बुरे सब लोग उसी वक्त करेंगे जब वो ये देखेंगे कि बड़ों को भी सजा हो रही है। अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ कंसेप्ट कुछ अलग है, जिसका आप हमसे ज्यादा जानते हैं। कानून दरअसल उस ज़ाब्ते को कहते हैं जिसके तहत एक निज़ाम, एक उसूल, एक घर, एक माशरा, एक मुल्क चला करते हैं। तो उसके लिए जरूरी है कि कानून पर अमलदारी यकसा हो। एक शख्स एक जुर्म करता है, उसको सजा नहीं होती। दूसरा शख्स वही जुर्म करता है, उसको हैवी पनिशमेंट, मेजर पनिशमेंट हो जाती है। तो इस तरह अवाम में क्या बात, क्या तासुर जाएगा। इसीलिए, और अवाम नहीं, अब ये ग्लोबल, अब ये दुनिया, आप एक छोटी सी ओंगली में आप दुनिया, आपकी दुनिया आपके पास है। अब आप अमेरिका को देखिए, अमेरिका में मेजॉरिटी जो है ओल्ड सेटलर और न्यू सेटलर, अगर हम दोनों को मिला लें, यानी पुराने इमिग्रेंट्स, पुराने आबादकार और न्यू इमिग्रेंट्स, नए आबादकार, अगर दोनों को मिला लें तो अमेरिका में 90% लोग इमिग्रेंट्स हैं। जो 10% लोग हैं वो रेड इंडियन कहलाते हैं, वो नेटिव अमेरिकन कहलाते हैं। हम कभी आपको उन तक पहुंचाएंगे, ले जाएंगे, दिखाएंगे, उनकी जिंदगी इन्वॉल्व है, लेकिन वो एक अलग चैप्टर है। वो 10% है। वो अमेरिकन किसी भी निज़ाम को बॉदर नहीं करते। लेकिन तरक्की, यानी इसकी उरूज में, अमेरिका की तरक्की में इमिग्रेंट्स का हाथ है। अच्छा, जब इस मुल्क को, अमेरिका को लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी भी कहते हैं, स्टेट भी कहते हैं। इस मुल्क में आप कहीं पे भी जाएं, छोटी सी छोटी जगह, एक ऐसा भी सबर्ब है, हम आपको दिखाएंगे, जहां एक औरत खाली, अब वो, पहले वो उनकी फैमिली रहा करती थी, अब एक है। अब उनकी फैमिली, जो बच्चे हैं, बेटी बेटा, वो वहां से चले गए हैं शहर की तरफ, दूसरे स्टेट चले गए हैं, और उनका जो हस्बैंड है वो मर गया है। अब वो औरत अकेले है, वही औरत मेयर है, वही औरत उस सिटी की सिटीजन है। अमेरिका की एक अलग और दूसरी खूबी ये है
کہ یہاں قانون کا بڑا احترام کیا جاتا ہے. احترام کا مطلب اپنے انگوٹھے کو چومنا نہیں، احترام کا مطلب قانون پر عمل کیا جاتا ہے. آپ کسی کی عزت اگر کرتے ہیں تو آپ اس کی بات مانتے ہیں، آپ اس کے آرڈر کو، اس کی جائز بات کو مانتے ہیں. اسی کو کہتے ہیں احترام، اسی کو کہتے ہیں عزت، اسی کو کہتے ہیں اہمیت دینا. تو امریکہ کی ترقی کا راز قانون پر عمل داری ہے. اور امریکہ میں اب تک یعنی 1776 میں امریکہ نے برٹش سے آزادی حاصل کی 1776 میں، اور آج 250 سال میں چند ماہ باقی ہیں. یہ آخری چند دن ہیں 2025 کا. 26 شروع ہوتے ہی 250 سال شروع ہو جائیں گے. 250 سال کے بعد 201. تو امریکہ کی ترقی کے لیے جو سب سے بڑی جو کنٹریبیوشن ہے وہ 1 سے لے کر 10 امینڈمنٹ تک ہے. یعنی اس کو بولتے ہیں بلس آف رائٹس. 10th امینڈمنٹ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ترمیم ہے. اور اس میں مکمل طور پر امریکن سٹیزنز کو رائٹس، حقوق، پریویلیج، انٹائٹلمنٹس ملے ہوئے ہیں، اور اس کے اوپر اس کو ڈیزالو کوئی نہیں کر سکتا. امریکہ میں کس طرح ترامیم ہوتے ہیں، کس طرح امینڈمنٹس ہوتے ہیں، اس کے لیے آپ ہماری مکمل دوسری ایک ویڈیو دیکھ سکتے ہیں اگر آپ رکھتے ہیں انٹرسٹ، دلچسپی رکھتے ہیں. اس میں 10th امینڈمنٹ میں یعنی 1 سے لے کر 10 تک اس کو بولتے ہیں بل آف رائٹس. ان کے حقوق، عوام کے حقوق. ایک بھی شخص کو غیر قانونی طور پر اگر امریکہ کا صدر بھی، ابھی امریکہ کا صدر ٹرمپ ہے، اگر غیر قانونی طور پر اللیگلی تھریٹ کرے، اس کے ساتھ اللیگل ایکٹ کرے، تو منٹ نہیں لگتے، 1 منٹ سے بھی کم وقت میں پولیس کمپلین نوٹ کرے گی. مگر شرط یہ ہے آپ ایویڈنس، وٹنسز پروڈیوس کریں مکمل طور پہ، کہ غلط بات جو کرے گا وہ بھی غیر قانونی ہوگا. چیک اینڈ بیلنس کا نظام امریکہ میں بہت زیادہ مینٹین کیا جاتا ہے. وہ اپنی باتوں کو بھی غور کرتے ہیں اور اپنے عمل پہ بھی دیکھتے ہیں، چیک کرتے ہیں بیلنس کے ساتھ. تبھی امریکہ کی ترقی ہو رہی ہے. امریکہ کی ترقی کی دوسری وجہ، امریکہ سب سے پہلے اپنے سوائل، اپنی زمین، اپنے ملک، اپنے عوام کی ترقی بھلائی کے لیے سوچتے ہیں، اور اپنی عوام کی بھلائی، ویلفیئر کے لیے قانون سازی کرتے ہیں. یعنی جو قانون سازی ہوتی ہے اسمبلیوں میں، وہ عوام کے بھلے کے خلاف اگر ہو تو عوام اس کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں. اور اگر عوام ریجیکٹ کر دے تو آپ کرتے رہیں امینڈمنٹ. they do not care about your amendments. وہ فوراً سپریم کورٹ میں جائیں گے اور سپریم کورٹ میں جا کر آپ کے امینڈمنٹ کو ختم، ڈیزالو، ریموو کر سکتے ہیں. مگر ایک جو بڑی انٹرسٹنگ اور الارمنگ بات ہے، وہ امریکہ 249 یعنی 250 سال کے قریب ہونے کو ہے امریکہ کی آزادی کو برٹش سے. اور اس آزادی کا جو کمانڈر ان چیف ہوا کرتے تھے وہ تھا جارج واشنگٹن، جو امریکہ کا پہلا صدر بنا. یہاں قابل غور بات یہ ہے کہ 250 سال کے اندر صرف 27 امینڈمنٹس، 27 ترامیم ہوئے ہیں. سوچے 250 سال. اٹ از ناٹ جوک. ہم اس کو سنجیدگی سے اگر لیتے ہیں
लोग अमेरिका आकर यहाँ की बुरी बातों को ले जाते हैं। कुत्ता कैसे पालें, इनकी ड्रेस को कैसे अपनाएं, इनकी जो फन वाली खुराफात है, जिसको बेचारे ये भी नहीं जानते ये खुराफात, इसको फन कहते हैं, इसको पासिंग टाइम कहते हैं, इसको वीकेंड्स एंजॉयमेंट कहते हैं। लोग यहाँ आते हैं, उन चीज़ों को लेकर जाकर अपनी जिंदगियों में अपनाते हैं। यहाँ किस कदर वो मेहनत करते हैं वो नहीं अपनाते हैं। अमेरिकन किस कदर अपने मुल्क से वफादार हैं वो उन वफादारी को नहीं कैच करते हैं। अमेरिकन किस कदर कानून का एहतराम करते हैं, इन बातों को हमारे बड़े नहीं अपने मुल्क, अपने अवाम में इम्पोज करते हैं। अमेरिकन करप्शन के खिलाफ कंप्रोमाइज नहीं करते, जीरो टॉलरेंस है। इन बातों को हमारे बड़े अपने मुल्क में ले जाकर नहीं अप्लाई करते। बुरी चीज़ों को, ऐसी चीज़ों को ले जाते हैं पिक एंड चॉइस करते हुए, जिसका फायदा ना उन्हें है और ना अवाम को और ना मुल्क को होता है। मगर ये बड़े लोगों की छोटी बातें, ये उनकी मर्जी, उनको अख्तियार है। हमारे पास इन चीज़ों का अख्तियार नहीं है। हम तारीख के तालिब इल्म, हम कानून के तालिब इल्म होने की हैसियत से हम सिर्फ आपसे यही बताते हैं, अच्छी चीज़ों को अपनाएंगे तो अच्छे होंगे, बुरी चीज़ों को अपनाएंगे तो बुरे बनेंगे। हमारे अपने ऊपर है। आप दुनिया के किसी भी खित्ते में रहें, अगर हम बुराई को अपनाएंगे, ख्वाह कौलन यानी जुबान से बोलकर बुरी बातों को फैलाएंगे मीडिया के जरिए, या कहीं पे भी आवाज़ खल्क को नक्कारा खुदा समझो, हम अपनी बात को, बुराई को अगर हम दिल में भी लाएंगे तो खुद गुनहगार होंगे, जुबान पे लाएंगे तो अमलन गुनहगार होंगे, दूसरों को भी गुनाह में शरीक कर लेंगे। और अगर अमल करने लगे, जितना ज़्यादा गुनाहों में हम लोगों को शरीक करेंगे उतना ही ज़्यादा हम अपने लिए अज़ाब जारिया बनाएंगे। तो अमेरिका की तरक्की के लिए तरक्की का राज चंद बातों पे है। ये मेहनत करते हैं, दूसरे ये कानून का एहतराम करते हैं, कानून पर अमल करते हैं, ये चोरी चकारी नहीं करते हैं अपने मुल्क के साथ, अपने काम के साथ। ये अपने काम के साथ बड़े लॉयल हैं। अगर इनको 8 घंटे की ड्यूटी दी गई है तो ये 8 घंटे में 1 मिनट भी डंडी नहीं मारते, चोरी नहीं करते, बेईमानी नहीं करते। जो इनको काम दिया जाता है, ये छोटे लेवल के अमेरिकन हो या बड़े लेवल पे यानी व्हाइट हाउस पे बैठने वाले अमेरिकन हो या गैस स्टेशन में काम करने वाले अमेरिकन हो, मेरी बात को समझिएगा। अगर वो अमेरिकन है, अगर वो इधर उधर के लोग हैं, मैं उनकी बात हरगिज उनका मिसाल नहीं दे रहा हूं, मैं अमेरिकन की बात कर रहा हूं। हम भी काम करते हैं। हम मुकम्मल 8 घंटे के बाद ये अब पंच इन और कार्ड पंच आउट का सिस्टम आया है, लेकिन इससे पहले भी अमेरिकन काम से मुखलिस थे। जब आप किसी भी इदारे में काम करेंगे और अपने काम से मुखलिस होंगे, वो इदारा तरक्की करेगा, वो मुल्क तरक्की करेगा, वह उस मुल्क के अवाम तरक्की करेंगे। और जब तरक्की करेंगे उसका सिला आपको आपके जेब की सूरत में मिलेगा, उसका सिला आपको आपके सामने मिलेगा। दूसरी बात कानून का एहतराम है। एक वो कभी भी लॉ को वायलेट नहीं करते। आम तौर पे आप अदालतों में, कभी हम ले जाएंगे, दिखाएंगे आपको, अदालतों में भी आम तौर पे जो क्रिमिनल लोग हैं, जो माइंड सेट जिनका क्राइम है, जो क्राइमफुल लोग हैं, वो तो हर जगह मिलेंगे आपको। उसके अलावा लोग आमतौर पे कानून शिकनी से बचते हैं। तीसरी बात यह है कि ये तीसरी और स्टार बात, मैं 5 स्टार बोल के बात खत्म करता हूं, जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो ये कि ये अपने मुल्क के खिलाफ
نہ کوئی بات سننا پسند کرتے ہیں، نہ کوئی بات ملک کے خلاف کہنا پسند کرتے ہیں، نہ یہ ملک کے خلاف کسی کو دیکھنا پسند کرتے ہیں۔ یہ ملک سے محبت کرتے ہیں اور ملک ان سے محبت کرتا ہے۔ یہ ملک سے محبت کرتے ہیں اور ملک کے حکمران ان سے محبت کرتے ہیں۔ یہ ملک سے محبت کرتے ہیں اور ملک کے ادارے ان سے محبت کرتے ہیں۔ اداروں کا مطلب آپ یہاں ادارے کا مطلب وہ نہیں جو ہمارے ریاستوں میں ہے۔ یہاں ادارے کا مطلب یہ ہے کہ جتنے پوسٹ آفس، رابطہ، ABCXYZ، یہ سب ادارے ہی ہیں۔ جو اسکولز ہیں، کالج ہیں، یونیورسٹیز ہیں اور ہاسپٹلس ہیں، یہ سب اپنے اپنے ادارے ہیں۔ یہ سب ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں۔ آپ جب ان کے چھوٹے بڑے لوگوں کے پاس جائیں تو یہ مسکرا کر آپ سے بات کرتے ہیں۔ اگر جو مسکرائے نہیں، یہ ان کو دیکھتے ہیں، یہ سمجھ جاتے ہیں یہ خارجی ہیں، یہ آؤٹ سائڈر ہیں، یہ بس ایسے ہی ہیں۔ اور اسی لیے دو طرفہ محبتوں کا رجحان رہتا ہے، یعنی عوام حکمران سے محبت اور حکمران عوام سے محبت، عوام قانون سے محبت، قانون عوام سے محبت، عوام ریاست سے محبت، ریاست عوام سے محبت، عوام ملک سے محبت اور ملک عوام سے محبت۔ یہ دو طرفہ محبتوں کا چینج امریکہ میں دیکھا گیا ہے۔ کیوں؟ اگر آپ میری شکل کے ساتھ عدالت میں جائیں، آپ دیکھیں گے they will give you respect more than anyone else۔ آپ کو زیادہ عزت احترام ملے گا۔ میں خود دیکھتا ہوں کہ احترام وداؤٹ داڑھی اور داڑھی کے ساتھ، میں نے داڑھی کے ساتھ زیادہ پایا ہے۔ مگر قانون بھی ہے، اگر کوئی یہاں ایک دوسرے کا احترام عزت نہیں کرتا، مسکرا کے نہیں ملے گا، تو اس کو مین کہا جاتا ہے، اور مین بہت خراب معنی میں لیا جاتا ہے۔ امریکہ کی ترقی کا راز ایک دوسرے کو محنت کی تلقین کرتے ہیں، لوگ محنت کرتے ہیں، حکمران اپنے ذات، اپنے جیب، اپنے پرسنل بینک بیلنس دوسرے طریقے سے وہ کر سکتے ہیں، لیکن سرکار کی، گورنمنٹ کی، اسٹیٹ کی خزانے سے ایک پیسہ بھی نہیں کرپشن کے ذریعے، بددیانتی کے ذریعے، اقربا پروری کے ذریعے نہیں نکال سکتے۔ یعنی کرپشن زیرو۔ اور ساتھ ہی آپ دیکھیے گا یہاں بڑا سے بڑا آدمی خود چائے بنائے گا، خود چائے پیے گا۔ آپ کو چائے پینا ہے، آپ جائیے، چائے اٹھائیے اور چائے پیجیے، آپ کو کوئی منع نہیں کرے گا۔ ہر جگہ چائے کے لیے ایک چھوٹی سی جگہ موجود ہے، وہی ہر ایک روم میں آپ اٹھائیے چائے، پیجیے چائے، مرضی ہے آپ کی، یا نہ پیے، مرضی آپ کی، پانی لگ جائے، کوئی پیون چپراسی نہیں ہے۔ تو امریکہ کی ترقی کا راز ہر آدمی محنت کرتا ہے، قانون کی حکمرانی ہے۔ 250 سال کے اندر صرف 27 امینڈمنٹس ہوئی ہیں، 27 ٹوٹل ترامیم ہوئی ہیں۔ اور اب ایک جو بہت امپورٹنٹ ہے وہ یہ کہ پہلا جو 10 امینڈمنٹس ہے وہ عوامی حقوق سے متعلق ہے۔ عوامی حقوق جس کو بل آف رائٹس کہتے ہیں، اگر آپ دیکھنا ہمارے دوسری ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں کہ بل آف رائٹس میں عوام کو کیا حقوق ملے ہوئے ہیں۔ آپ بھی اپنے ملک میں ریاست کی سے محبت کیجئے، آپ بھی آئین اور قانون سے محبت کیجئے، قانون پر چلیے، دل کو سکون ملے گا۔ کوئی آپ کو ریوارڈ دے، کوئی آپ کو چاہے، کوئی آپ کو پسند کرے یا نہ کرے، آپ قانون کا احترام کریں، قانون پر چلیں، قانون پر عمل کریں، کوئی کسی اور کی طرف دائیں بائیں مت دیکھیں۔ قانون پر چلیں گے، سکون، شانتی ملے گی اور ترقی آج نہیں تو کل اللہ تعالیٰ آپ کو بھی ہم کو بھی عطا فرمائے گا۔ اللہ کسی کے اجر کو ضائع نہیں کرتا۔ یہ تھا امریکہ کی ترقی کا راز، امریکہ میں ہیومن رائٹس کی قدریں،
ہیومن رائٹس پروٹیکشن، یہ ہے امریکہ کی خوبی، قانون کا احترام، عوام کے حقوق کی پاسداری۔